जिस इशू पे वो बुलाया गया था वो गिलगित बल्तिस्तान का इशू था, और गिलगित बल्तिस्तान का जो इशू है वो पॉलिटिकल इशू है, वो अवामी रिप्रेजेंटेटिव्स का इशू है, उनके सॉल्व करने का इशू है, उनकी मशावरत का इशू है। ये जो फैसले हैं ये पार्लियामेंट में होने चाहिए, ये GHQ में नहीं होने चाहिए। मुझे इल्म का पता नहीं है कि उनको इल्म था या नहीं था, या उनको बाद में इल्म हुआ, लेकिन ना इन इश्यूज पे पॉलिटिकल क़यादत को बुलाना चाहिए, ना पॉलिटिकल क़यादत को जाना चाहिए। ये इश्यूज डिस्कस करने के लिए जिसने आना है वो पार्लियामेंट आए। क्लास्टर साहब वो ये कह रही है ना जाना चाहिए ना बुलाना चाहिए, लेकिन बिलावल साहब का भी यहाँ पे मैं ऐड करूँगी। बिलावल साहब कह रहे हैं कि मुलाकातें हुई हैं और नेक्स्ट टाइम अगर शेख रशीद साहब हुए तो मैं नहीं जाऊँगा, यानी कि मुलाकातें हुई हैं। मगर वैसे मैं पॉइंट आउट कर दूँ कि ये आप भी कल फरमा रहे थे कि जनाब ये इतने अगर सियासतदान में इनमें इतनी अकड़ है और इतना ऑनर है तो इनको ये गए क्यों थे, इनको पार्लियामेंट में क्यों नहीं बुलवाया? खैर तो वो शायद क्लिप मौजूद है जो परसों हमने कहा था ना, जो आज मरियम नवाज साहबा ने उसको मेरा दिखा दिया जाए, वो जरा पहले दिखा दें कि मेरा क्या इस पे टेक था जब ये सारे एक टेलीफोन कॉल पे दौड़े चले गए। एक दफ़ा तो नहीं गए, अब तो वो चीज़ें कई दफ़ा गए। तो मेरा क्या इस पे टेक था जो मरियम नवाज साहबा ने एग्जैक्टली आज वही बात की है कि मुलाकातें क्यों वहाँ पे नहीं होनी चाहिए। तो ज़रा अगर वो सुना दें तो फिर क्लास्टर साहब का वो क्लिप जरा चला दें। आपसे मिलना बिल्कुल जरूरी, हम आपकी कंसर्न सुनना चाहते हैं। सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, बड़े मेजर इश्यूज हैं, फेयर इनफ, दुनिया भर में होता है। आप जरा तशरीफ लें, पार्लियामेंट में हैं। इससे पहले जनरल कियानी साहब आते थे, जनरल शुजा पाशा साहब आते थे, हम एक कमेटी बना लेते 15-20 लोगों की, वहां बैठ के हमें ब्रीफ करें, उसके बाद लंच या डिनर कर लेंगे। तो फैसले पार्लियामान में होने चाहिए। अब मरियम नवाज साहबा ने एग्जैक्टली वही बात की है जी, नहीं जाना चाहिए। सवाल ये है, अब 4 चीज़ें हैं कि जो मुलाकातें सामने आई हैं उनके ज़ुबैर साहब वाली, वो 26 अगस्त को हुई है और बाद में 7 सितंबर को हुई थी। और वो ये फरमा रहे थे ज़ुबैर साहब के दोनों मुलाकातें मैंने बाद में मरियम साहबा को बताई हैं, बाद में बताई। हालांकि बाद ये कह रहे हैं, वो मेहर बुखारी साहबा को मैं सुन रहा था, वो कह रही हैं कि इनको पहले उनसे मरियम नवाज साहबा से मुलाकातें हुई हैं जो उनका इशारा था, और बाद में जाके ये मिले। चले मान लेते ज़ुबैर साहब भी ठीक कह रहे हैं कि मेरी बाद में उनसे मुलाकात हुई है, मरियम नवाज साहबा से हुई हैं। तो 26 अगस्त को तो पता था मरियम नवाज साहबा को कि जनाब की मुलाकातें हुई हैं, 7 को भी पता था कि ज़ुबैर साहब मिल रहे हैं। आज वो 23 को क्यों कह रही हैं कि ये मुलाकातें नहीं हुई? इन्हें ज़ुबैर साहब को नहीं रोका 26 अगस्त को? ज़ुबैर साहब यू नॉट सपोज टू बी इट, ये जो है ना यूनिफॉर्म्स में हमारे जनरल्स हैं ना, आपने नहीं मिलना इनसे क्योंकि हम एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। ज़रा ये चीज़ें अगर बाहर ना निकलती हैं, अगर ज़ुबैर साहब वाला आपके पास या उससे पहले जनरल साहब वाला क्लिप है कि जिसमें आज उन्होंने इनका भांडा फोड़ा है, ज़ुबैर साहब इन कमर को कोने में छुपे हुए बैठे थे कि किसी को पता नहीं है कि जनाब के ये भी वारदातें डाल रहे हैं, ये भी मरियम नवाज साहबा और नवाज शरीफ साहब की वो जाके लॉबिंग के लिए पहुंचे हुए थे। क्यों पहुंचे हुए थे वो एक अलहदा कहानी है, क्यों इनको एंटरटेन किया जाता है वहाँ पे, क्यों इनको मेहमान नवाजी की जाती है वो एक और कहानी है और स्टोरी है। क्योंकि मसूफ जो हैं ज़ुबैर साहब ये दावा भी रखते हैं बहुत सारे ये निजी महफिलों में आते जाते कि शायद जब ये उस वक्त आर्मी चीफ, ये सर सैयद स्कूल के क्लास फेलो हैं और ये इनका है कि जी मेरे क्योंकि स्कूल के क्लास फेलो हैं तो मेरा एक ज़ाती ताल्लुक है उनसे। वही ज़ाती ताल्लुक ये है ना। अब ज़ाती ताल्लुक तो फिर इसी तरीके से आते, वो और भी बहुत सारी बातें कहते हैं कि लगवाने में, कराने में, लॉबिंग में, अपने आप को समझते हैं ना कि मेरा कितना बड़ा रोल था, और इसलिए फिर इनको गवर्नर सिंध भी लग गए क्योंकि नवाज शरीफ साहब को पता था कि जिसका ताल्लुक वहाँ से निकला है GHQ से, तो मियाँ साहबान तो फिर उसके बाद आपको पता है वो अपना बंदा समझ के उसको रहते देते। अपने बंदे से अब काम भी ले रहे थे कि भाई साहब अब जरा जाएं और मरियम नवाज साहबा के लिए, नवाज शरीफ साहब के लिए लें। ये तो फरमा रहे थे ना, ज़ुबैर साहब तो मुकर गए ना चिट्टे पे। ये तो पाकिस्तानी कोई करैक्टर नाम की तो चीज़ बच नहीं गई ना हमारे यहाँ के। चलें वो झूठ बोला है तो कायम भी रहो इस पे ज़फ़र, जो ज़फ़र इकबाल साहब का शेर है जो मुझे एक ही आता है, अल्लाह के फजल से मिसरा एक ही आता है, एक ही आता है, नहीं आगे भी आता है उसका है ना, हाँ झूठ बोला है तो कायम भी रहो इस पे ज़फ़र। आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। ज़ुबैर साहब एक झूठ अब आप बोल भी बैठे हैं तो पूरा फिर उसके बाद साहिब किरदार बने ना, पूरी बात बताए ना। क्योंकि DGPR जो है अगर उनका सलाट है, उन्होंने तो बड़ा क्लियर कहा है कि जनाब की सियासत पे भी बात हुई है, आपने मरियम नवाज साहबा और उनको वो भी किया है। तो उन्होंने कहा जनाब जो फैसले होंगे पार्लियामेंट में होंगे। आप कहते हैं हमारी सियासत पे या मरियम नवाज साहबा से मतलब गुफ्तगू भी नहीं हुई, चीज़ें भी नहीं हुई। ज़रा उनका भी सुना दें अगर आपके पास उसके DG साहब का कि उन्होंने क्या इनका भांडा फोड़ा है जो अपने आप को बड़ा कहते थे। मैं बड़ा GHQ के बड़ा करीब हूँ, मैं जनाब जनरल साहब का बड़ा बड़ी हूँ, मैंने पता नहीं कितनी बड़ी लॉबिंग कर रखी थी, ये सारी चीज़ें कहते थे। उन्होंने एक सेकंड नहीं लगाया आपको डिसोन करने में कि हजूर यू आर ऑन ए मिशन, आप एक जाती काम के लिए गए थे, अपनी पार्टी के बॉसेस जो मास्टर से उनको सर्व करने गए थे। कोई इस मुल्क के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए ज़ुबैर साहब आप नहीं गए थे। जो आपका काम था, इशू था, मुद्दा था,
وہ انہوں نے آپ کا بتا دیا. اب اس کے بعد آپ جسٹیفائی کریں کہ مریم نواز سے پہلے ملاقات ہوئی, میں نے بعد میں ان کو بتایا, انہوں نے مجھے نہیں کہا تھا, خود ہی میرے بیٹھے بیٹھے ایک میرے اوپر ایک اس میں کہتے ہیں نا نازل ہوئی, اور میں نے کہا جی مجھے جنرل صاحب سے ملنا چاہیے, اور مجھے 5 منٹ میں ٹائم بھی مل گیا. ذرا وہ پر قوم کو سنائیں. ڈی جے ایس پی آر کا شارٹ پلے کیجیے گا جنہوں نے آج ARY نیوز پہ بھانڈا پھوڑا, ذرا وہ پلے کیجیے گا. کلاسر صاحب, ایک یہ بیان, ایک زبیر صاحب کا بیان جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی ملاقات کے بعد میں نے مریم نواز کو بتا دیا, اور ایک مریم نواز کا آج کا بیان جو وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے بھی آپ کی طرح کہیں سے سنا ہے کہ ملاقاتیں ہوئی ہیں. اب ذرا یہ انہوں نے جو ڈی جی صاحب نے بات کی ہے, اگر زبیر صاحب کو موقع بھی سنا دیتے تاکہ پوری قوم کو پتہ چلتا ہماری قیادت جو ہے ماشاءاللہ یہ کتنی ایماندار ہے, کتنا سچ بولتی ہے. اس میں پتہ ان کے لیے وہ یہ شاک لگا ہے نا ان کو زبیر صاحب کو. میں ان کو سن رہا تھا کاشف عباسی کے شو میں, بات نہیں ہو رہی تھی ان سے, ایک بات کا سیدھا جواب نہیں. ویسے ہر ایک کو کہتے ہیں زبیر صاحب ٹی وی شو میں, آپ کو کیا پتا, دنیا میں اپنے آپ کو دنیا کا سب سے ذہین آدمی بھی سمجھتے ہیں. کئی دفعہ ہم سن بھی چکے ہیں کہ جب ان کو بات ان کے کوئی مرضی کے خلاف کر دیجیے تو فوراً کہہ دیتے آپ کو کیا پتا, مطلب مجھے سارا پتہ ہے. آج پتہ چل گیا ہے جب کاشف عباسی کے شو میں 4 سوالات ڈالے, پھر منہ سے پھر ان سے بات نہیں نکل رہی تھی کہ کیا جواب دوں, پہلے ملاقات ہوئی, بعد میں ہوئی, کب ہوئی, کیسے ہوئی, پھر ڈی جی صاحب وہاں پہ کیا کر رہے تھے. تو ان کے لیے توقع یہ نہیں تھی, میرا خیال ہے جسے گڑبڑا گئی یہ ہے کہ انہوں نے تو ملاقات کی عرضی ڈالی تھی آرمی چیف صاحب کو, کیونکہ پرانے ریلیشن شپ کی بنیاد پہ بھی چلو ہوتے ہیں, سب کے ہوتے ہیں, مان لیا. انہوں نے اس میٹنگ میں ڈی جی ISI کو بلا لیا, جس کا ان کو نہیں پتا ہوگا, میں شرطیہ کہہ رہا ہوں, میری اسیسمنٹ ہے. ان کو یہ تو اپنے تئیں گئے ہوں کہ پرانے تعلقات کی بنیاد کے بیٹھیں گے, گاسپ لگائیں گے, اسکول ڈیز یاد کریں گے, پرانی یادیں جیسے ہوتے ہیں دوستوں کا, اور پھر درمیان میں چلتے چلتے اپنی عرضی ڈال دیں گے کہ اللہ نے آپ کو بہت بڑا عہدہ دیا ہے, مہربانی کریں, میرے یہ بیچارے نواز شریف صاحب اور مریم صاحب آپ کو پتہ ہے کتنے میرے وہ ہیں, تو جانے دیں, پرے کریں. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ ڈی جی ISI کو بلایا ہوگا انہوں نے. سو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ انہوں کا پتہ تھا کہ یہ کوئی ذاتی تعلقات کی بنیاد پہ ملنے نہیں آ رہے, کوئی عرضی میرے پاس لے کے آ رہے, ایٹ لیسٹ آئی شوڈ ہے. یہ تو بہت بڑا یہ ہے جو تو ڈی جی ISPR نے ان کے بارے میں کہا ہے کہ ذاتی ملاقات نہیں تھی, یہ باقاعدہ انہوں نے خود عرضی کی 2 دفعہ کی. اور آج مریم نواز صاحبہ نے کتنے سوبر ایک سٹائل میں, انداز میں قوم کو انہوں نے سنب کیا, آپ کو, مجھے, سب کو, کہ یہ جرنیلوں سے ملاقاتیں نہیں کرنی ہوتی, بالکل ان کو سے نہیں ملنے جانا چاہیے. جن کا ایجنڈا, جن کی ساری گفتگو لے کے زبیر صاحب وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. سو دیٹس ویری, مطلب میرا خیال سیاستدانوں کا کریکٹر جو نا مزید آلریڈی بھی کہ اللہ کے فضل سے کوئی اتنا زیادہ اونچا نہیں تھا, آج مزید میرا خیال نیچے گیا ہے. لیکن عامر صاحب جس طرح سے بھی کلاسر صاحب نے بات کی ہے, لیکن ایک سوالیہ نشان حکومت پر بھی ہے کہ یہ بیک ڈور پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. حکومت کا بیک ڈور پہ یہ جو ملاقات ہو رہی ہے, حکومت کا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ مگر ہنسی آ جاتی ہے یہ سارے جو ورژن سن کے, اور زبیر صاحب کی خاص طور پہ, میں وہ ادروائز بڑے سنجیدہ آدمی پوز کرتے ہیں اپنے آپ کو, اور بہت زیادہ ان کا ہوتا ہے کہ میں بہت سنجیدہ آدمی ہوں. یہ اتنی غیر سنجیدہ ان کی ایکسپلینیشن ہے کہ ان کو اگر یہ کوئی لنچ تھا, یہ فیملی اوکیزن تھا, تو ان کو کیا ضرورت تھی جنرل فیض کو بلانے کی. اور انہوں نے خاص طور پہ ڈی جی ISI نے مینشن کیا ہے کہ جناب انہوں نے اپلائی کیا, ہم نے میٹنگ دی, جنرل فیض بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے ISI کے چیف. اس کے بعد وہاں پہ بعد مریم نواز اور نواز شریف پہ ایجنڈا بھی بتایا. اب یہ زیادہ اگر اس طرح ہی کہیں گے کہ بالکل فیملی اوکیزن کا وہ تھا, انفارمل کا تھا, تو آئی ایم شیور کہ ڈی جی ISPR کے پاس اور بڑا مواد ہوگا کہ کیا کیا باتیں آئیں, اور شاید یہ ان کو پش کر رہے ہیں کہ مزید بھی بتائیں کہ انہوں نے کیا مانگا یا کیا اس کے متعلق. ابھی تو بڑا مختصر تھا ہے نا کہ یہ چل رہا تھا کہ جی انہوں نے کہا جناب یہ عدالتوں کے مسئلے ہیں, عدالتیں جانے ہیں, اور آپ جانیں گے ہمارا اس کے اندر کچھ نہیں ابھی ہے. بہرحال اس کے اندر شاید ان کو یہ پش کر رہے ہیں کہ مزید ڈیٹیلز بجانے والی. مگر دوسرا یہ سوچے نا, ملاقات کی ضرورت کیوں تھی پیش آئی, جو ہے کہ چلیں تعلقات تھے اسکول کے زمانے کا, کوئی اگر تعلق تھا بھی, کوئی ذاتی تعلق تھا, تو اس وقت کیا حالات ہے کہ ان کے جو ہے وہ نون لیگ کے اندر کام کرتے ہیں. نون لیگ کے ایک وزیر اعظم ہوتے تھے جن کا نام تھا میاں محمد نواز شریف, ان کو نااہل کر دیا گیا, ان کو جیل میں ڈال دیا گیا, ان کی بیٹی کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا. وہ اس وقت بگوڑا ڈکلیئر کر دیے گئے ہیں, وہ باہر بھاگے ہوئے ہیں. اور یہ اتنی زیادہ 2-1 سال سے ٹینشن چل رہی ہے, اور نون لیگ الزام بھی لگاتی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے, اور ہماری لڑائی نواز شریف صاحب ابھی کل پرسوں کہہ رہے تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے اور کسی کے ساتھ ہے نہیں ہے. جب اتنی لڑائی ہے تو اس میں یہ بچپن کا دوست یاد آ گیا,
بچپن کے دوست کے ساتھ آپ کی کدورت بڑھ جاتی ہے کہ میرے بچپن کے دوست تم نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا انڈا میری تمہاری کٹی، یہ ہوتا ہے یہ بچپن کے دوستوں کے ساتھ کہ آپ نے میرے ساتھ سلوک ہے. اس کے اندر آپ کو ایک دفعہ نہیں، یہ تاجر ہے، بزنس مین ہے، یہ آپ اور میری طرح اب کے دیکھیں نا یہ تاجر ہے. ہم وہ روٹی یہ ایسے کو کٹی نہیں کہتے ہیں کرتے. نا، ہم وہ روٹی کو چوچی کہتے ہیں یا ہمارے ماتھے کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے، اس طرح کی باتیں ہوتی ہے نا کہ جو ایک ہنسی آ جاتی ہے. یہ بڑی سنجیدہ گفتگو ہے پر ہنسی آ جاتی ہے جس طرح کی یہ آ رہی ہیں.